अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा है। मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। आज की टॉक हमारी हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी के बारे में है। अगर आप ये टॉक सुन रहे हैं तो ज़्यादा चांसेस ये हैं कि आप किसी प्यारे के लिए, किसी लव्ड वन के लिए ये इन्फॉर्मेशन जानना चाह रहे हैं, क्योंकि शायद उनके डॉक्टर ने आपको ये बताया हो कि उनको हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी है। हेपेटिक का मतलब लिवर से रिलेटेड, एन्सेफेलोपैथी का मतलब कि ऐसी बीमारी जिसमें जहन का काम, दिमाग का काम स्लो हो जाता है। तो जिगर की बीमारी की वजह से दिमाग का काम स्लो हो जाना, बहुत सी दफ़ा हम उसको हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी कहते हैं। जिगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे जिस्म में एक ऐसा ऑर्गन बनाया है जो कि बहुत से काम करता है, लेकिन एक बहुत इम्पॉर्टेंट काम वो ये करता है कि गुर्दों की तरह, किडनीज़ की तरह वो बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट्स या जो गैर ज़रूरी केमिकल्स हैं उनको निकाल के जिस्म से ख़ारिज कर देता है। जिन बीमारियों में जिगर का फंक्शन कमज़ोर हो जाता है या जिगर का काम मुकम्मल तौर पर बंद हो जाता है, उन बीमारियों में ये फंक्शन रुक जाता है। क्योंकि जिगर की बीमारियों में जिगर का जो साइज़ है वो भी सिकुड़ जाता है और जिसे हम सिरोसिस कहते हैं। तो बहुत सी दफ़ा खून जो जिगर तक आ रहा होता है, जिगर के सिकुड़ जाने की वजह से उसको रेजिस्टेंस पेश आता है, यानी उसको रुकावट पेश आती है और उसकी वजह से वो जिगर के थ्रू ना तो प्रॉपर्ली गुज़र सकता है, और जब गुज़र नहीं सकता है तो जो जिगर ने उससे जहरीली केमिकल्स को निकालना होता है खून से, वो उस खून के अंदर ही रह जाते हैं। और खून ने, ज़ाहिरी बात है, कहीं ना कहीं जाना तो है, तो वो जिगर को बाईपास करके, जिसे हम पोर्टो सिस्टेमिक कोलैटरल्स कहते हैं, आम जो नॉर्मल सर्कुलेशन वाला खून है उसके अंदर शामिल हो जाता है। तो जो जिगर का काम था उन जहरीले केमिकल्स को निकालने का, वो ना हो सका, और वो ही केमिकल्स हमारी मेन सर्कुलेशन के अंदर शामिल हो जाते हैं। उनमें एक बहुत अहम और जो पॉइजनस केमिकल आप कह सकते हैं वो है अमोनिया। वो अमोनिया सर्कुलेशन में आकर दिमाग को असरअंदाज करती है और दिमाग उसकी वजह से स्लो और सुस्त हो जाता है। उस तरह की सुस्ती नहीं जिस तरह हम एक कहते हैं कि सुस्त आदमी है, कि वो ये काम नहीं करता, वो काम नहीं करता, बल्कि ऐसी सुस्ती जिससे शुरुआत में तो नींद की डिस्टर्बेंस होती है, फिर सोचने समझने, यादाश्त की कमज़ोरी होती है, फिर उसके बाद जो है गुनूदगी हो सकती है, हत्ता कि कोमा तक बात जा सकती है कि मरीज़ मुकम्मल तौर पर बेहोश हो, बिल्कुल रिस्पॉन्स ना दे रहा हो। तो इसको हम लोग हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी कहते हैं। जब कोई भी डॉक्टर हॉस्पिटल में हो या अपने क्लिनिक में हो, तो वो जब हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी डायग्नोस कर रहे होते हैं तो सबसे अहम काम उन्होंने ये करना होता है कि वो पहले तो ये तसल्ली कर लें कि कोई और वजह नहीं है मरीज़ के गुनूदगी में होने की। मिसाल के तौर पे नमकियात की ऊंच नीच तो नहीं है, कहीं जिस्म में, पेशाब में या लंग्स वगैरह में इन्फेक्शन तो नहीं है, या कोई वो ऐसी दवा तो नहीं ले रहे हैं जिसकी वजह से उनको गुनूदगी हो रहे हो, क्योंकि उन सब चीज़ों की भी अलामात हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी जैसी लग सकती हैं। जबकि डॉक्टर साहब कुछ टेस्ट वगैरह करके या अपने मुआयने की बुनियादों पे ये तसल्ली कर लें कि कोई और वजह नहीं है, और उनको ये भी क्लियर हो जाए कि इस मरीज़ का जिगर कमज़ोर है या सिरोसिस है इसको जिगर का, तो फिर डॉक्टर साहब हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी का डायग्नोसिस कर सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर ये भी ज़रूरी है कि डॉक्टर साहब ये भी तसल्ली करें कि दिमाग की जो कमज़ोरी हो रही है उसकी वजह कोई फालिज या कोई ब्रेन ट्यूमर वगैरह नहीं है, और उसके लिए बहुत सी दफ़ा आपके डॉक्टर या न्यूरोलॉजिस्ट सीटी स्कैन या एमआरआई ब्रेन का भी करा सकते हैं, जिससे ये पता चल जाएगा कि कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी दिमाग के साथ नहीं है। जब ये सारी चीज़ें पूरी हो जाएं तो डॉक्टर साहब या न्यूरोलॉजिस्ट डायग्नोसिस कर सकते हैं कि ये हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी है। कुछ और भी टेस्ट कराए जा सकते हैं जो कि हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी के डायग्नोसिस को सपोर्ट करते हैं। मिसाल के तौर पे जब पेशेंट हॉस्पिटल में या आईसीयू में एडमिट हों तो अमोनिया लेवल खून में चेक किया जा सकता है। लेकिन इस टेस्ट की यूटिलिटी कुछ डॉक्टर्स ज़्यादा मानते हैं, कुछ डॉक्टर्स कम मानते हैं। मैं अपने तौर पे समझता हूँ कि कभी कभी ये यूज़फुल होता है, कभी जो है ये डॉक्टर को मिसलीड कर देता है, गलत रुख में लेके चला जाता है। तो इस वजह से डॉक्टर की अपनी क्लिनिकल जजमेंट नहायत अहम है ये फ़ैसला करने के लिए कि टेस्ट को किस तरह से देखा जाए, किस तरह इंटरप्रेट किया जाए। उसके अलावा एक और टेस्ट जो किया जा सकता है वो ईईजी कहलाता है। ईईजी ईसीजी की तरह का टेस्ट है कि उसमें तारें होती हैं, लेकिन तारें दिल के बजाय सर के ऊपर लगी होती हैं,
اور یہ تاریں جو بہت ہی باریک دماغ کے الیکٹریکل کرنٹس ہوتے ہیں ان کو میجر کر لیتی ہیں، اور پھر مشین میں ایک ایمپلیفائر ہوتا ہے جو کہ ایمپلیفائی کر کے ان کرنٹس کو ایک گراف کی صورت میں ایک کمپیوٹر اسکرین کے اوپر دکھاتے ہیں، اور نیورولوجسٹ عام طور پہ اس کو انٹرپریٹ کرتے ہیں اور دیکھ کے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آیا یہ غنودگی کسی اور وجہ سے ہے یا ہیپیٹک انسیفلوپیتھی کو سپورٹ کرنے کے لیے کچھ پیٹرنز اس میں دکھائے جا رہے ہیں، اور وہ کچھ مخصوص پیٹرنز ہوتے ہیں جس کی تفصیل میں جانے کی ہمیں اس ٹاک کے لیے ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، جب ایک دفعہ ڈائگنوسس ہو جاتا ہے ہیپیٹک انسیفلوپیتھی کا، تو آپ کے جو ڈاکٹر صاحبان ہیں آپ کے مریض کے، اگر آپ کا مریض آئی سی یو میں ہے یا ہائی ڈپینڈنسی یونٹ کے اندر ہے، تو کچھ مخصوص دواؤں کے ذریعے سے ان مریضوں کی ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں دو بڑے بڑے طریقے میں آپ کے سامنے رکھوں گا، کسی دوا کا نام تو نہیں لوں گا لیکن آپ کو سمجھانے کی خاطر بتا دوں گا کہ آپ کے ڈاکٹر صاحب کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پہلا طریقہ وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ کچھ ایسی اینٹی بائیوٹکس دیتے ہیں، اور وہ ہر اینٹی بائیوٹک اس چیز کے لیے استعمال نہیں ہو سکتی، کچھ مخصوص اینٹی بائیوٹکس ہیں جو کہ منہ کے ذریعے یا ناک کی نلکی کے ذریعے سے دی جاتی ہیں، اور وہ آنت کے اندر پہنچ کر ان بیکٹیریا کو ٹارگٹ کرتی ہیں جو کہ امونیا پروڈیوس کرتے ہیں۔ جب وہ بیکٹیریا مر جاتے ہیں، امونیا کی پروڈکشن کم ہو جاتی ہے، جگر تو ویسے ہی کام نہیں کر رہا، تو جب امونیا کم ہوتا ہے نارمل سرکولیشن میں بھی امونیا کم ہو جاتا ہے، جس سے دماغ کے اوپر غنودگی آہستہ آہستہ کم ہو کے مریض تھوڑا بہتر ہوتا ہے، پھر اگلے دن اور بہتر ہوتا ہے، اور حتیٰ کہ مکمل ریکوری کی طرف جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسرا بڑا کام ٹریٹمنٹ میں ڈاکٹر صاحبان کرتے ہیں وہ امونیا کو جسم سے خارج کرنے یعنی نکالنے کا ہے۔ امونیا نارملی بھی جگر پخانے کے ذریعے سے، بڑے پیشاب کے ذریعے سے خارج کرتا ہے، تو ڈاکٹر صاحبان ایسی کچھ دوائیں دیتے ہیں جس سے پخانے کی فریکوینسی بڑھ جاتی ہے، زیادہ پخانہ آتا ہے، دن میں 2 سے 3 دفعہ پخانہ ہوتا ہے مریض کو، اور اس کی وجہ سے جو امونیا ہے وہ زیادہ جسم سے خارج ہو جاتا ہے، اور آہستہ آہستہ اسی طرح مریض کی ریکوری کی طرف جاتے ہیں۔ پہلے کے زمانے میں اس چیز کا کافی زیادہ چرچا تھا کہ ایسی ڈائٹ کھلائی جائے مریضوں کو کہ جس میں پروٹین کم ہو، کیونکہ پروٹین کے بریک ڈاؤن سے عام طور پہ امونیا بنتا ہے، لیکن اب جو میں نے لیٹسٹ لٹریچر سرچ کی، جو جگر کے ڈاکٹر صاحبان ہیں وہ عام طور پہ یہ ریکمینڈ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ پروٹین کی کمی سے اوور آل بھی مریض کی جو کمزوری ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ لیکن آبویسلی یہ جو پلان ہے ڈائٹ کا وہ آپ کے جو جگر کے ڈاکٹر صاحب ہیں یا صاحبہ ہیں وہ بہت بہتر طور پہ بتا سکتے ہیں، اور کوئی خصوصی جو ریکمنڈیشنز ہیں وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے بالکل بھی کبھی بھی نہیں دی جا سکتی ہیں۔ تو یہ ہوا اوور ویو ہیپیٹک انسیفلوپیتھی کا۔ اگر آپ کے کسی مریض کو ہیپیٹک انسیفلوپیتھی ہے تو زیادہ چانسز یہی ہیں کہ وہ کسی میڈیکل اسپیشلسٹ یا گیسٹرو یعنی معدے جگر کے ڈاکٹر کے زیر علاج ہوں گے۔ عام طور پہ یہ ڈاکٹر صاحبان خود سے اس چیز کا ڈائگنوسز اور ٹریٹمنٹ کر لیتے ہیں، لیکن کبھی اگر کنفیوژن ہو، مریض کی جو کنڈیشن ہو زیادہ پیچیدہ ہو، تو نیورولوجسٹ کی مدد بھی لی جاتی ہے، اور وہ بھی اپنی ریکمنڈیشن دیتے ہیں کہ کس یعنی صحیح تشخیص کیا ہے اور کس چیز کو ٹارگٹ کیا جائے تاکہ مریض کی کنڈیشن میں غنودگی میں بہتری واقع ہو سکے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس ٹاک سے آپ کی نالج اور اویئرنیس میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے آپ ضرور اس کو لکھ بھیجیے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔